प्यारे ये segments, प्यारा प्यारा ये सिलसिला, प्यारे प्यारे ये segments, प्यारा प्यारा ये सिलसिला। कभी किसी ने जवाब दिया, कभी कोई चूका, आपका इम्तिहान आपका इम्तिहान। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए सलात वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, सलात वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, सलात वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, सलात वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नबी अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम शुरू हो चुका है जिसका नाम है आपका इम्तिहान। जी, हमारा बहुत ही प्यारा सा प्रोग्राम शुरू हो चुका है जिसका नाम है आपका इम्तिहान। हमारे इस प्रोग्राम में बहुत इंटरेस्टिंग से इंफॉर्मेटिव से सेगमेंट्स होते हैं। हम अपने प्रोग्राम में कलाम को भी शामिल करते हैं। आइए सबसे पहले अपने प्रोग्राम में दुरूद पाक की फजीलत को शामिल करते हैं। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अपने प्रोग्राम में सबसे पहले कलाम को शामिल करते हैं और कलाम पढ़ने के लिए हमारे साथ मौजूद है अली रज़ा भाई। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। और आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी, कौन सा कलाम सुना रहे हैं? क्या बताऊं कि क्या मदीना है। सुभान अल्लाह। जी, शुरू कीजिए। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पढ़िए सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या बताऊं कि क्या मदीना है, क्या बताऊं कि क्या मदीना है, क्या बताऊं, क्या बताऊं कि क्या मदीना है, क्या बताऊं, क्या बताऊं, क्या बताऊं कि क्या मदीना है। बस मेरा उठ के जाऊं कहाँ मदीने से, उठ के जाऊं कहाँ मदीने से। क्या कोई दूसरा मदीना क्या कोई दूसरा मदीना है। बस मेरा मदीना है और उसकी आँखों का नूर तो देखो, जिसका देखा हुआ मदीना है, जिसका देखा हुआ मदीना है। क्या बताऊं दिल फिदा है मदीने वाले पर, दिल फिदा है
हस्बे रामो दामदीना है, क्या बताऊं। सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह। अल्लाह पाक आपको मज़ीद बरकत अता फरमाए। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की तरफ और सेगमेंट का नाम है लफ्ज़ों की तोड़ जोड़। आपका इम्तिहान आपका इम्तिहान। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन आ चुके हैं अपने सेगमेंट लफ्ज़ों की तोड़ जोड़ में। और इस सेगमेंट में कुछ यूँ होता है कि एलसीडी पे आपको कुछ वर्ड्स दिखाए जाते हैं, लेकिन वो स्पेलिंग वाइज दुरुस्त नहीं होंगे और आपको उसको दुरुस्त वर्ड करना है। आइए टीम ए का पहला वर्ड दिखाते हैं। आपका इम्तिहान आदत। चले जी, इन्होंने बोला कि वर्ड आदत है, देखते हैं कि वर्ड आदत है। प्यारे प्यारे सुभान अल्लाह, जी ये वर्ड आदत ही था और आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है। जी प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हमें अच्छी आदतें अपनानी चाहिए। आइए इनका दूसरा वर्ड देखते हैं। कभी कोई चूका हज। जी चले देखते हैं, इन्होंने वर्ड बोला हज। क्या ये वर्ड हज ही है? इम्तिहान आपका इम्तिहान जी आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है, ये वर्ड हज ही था। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हर साल मुसलमान हज करने मक्का शरीफ जाते हैं। आइए टीम ए का तीसरा वर्ड देखते हैं। प्यारा ये सिलसिला ना हक। चलें, इन्होंने वर्ड कहा ना हक, देखते हैं क्या ये वर्ड ना हक ही है? आपका इम्तिहान जी नहीं, इस बार आपसे गलती हो गई है और ये वर्ड ना हक नहीं बल्कि खाना था। प्यारे बच्चों, खाना खाने से पहले और बाद हमें हाथ धोने चाहिए। बगैर हाथ धोए खाना खाने से बीमारियां भी पैदा हो सकती हैं। जी टीम ए ने 2 जवाब दुरुस्त दिए और एक में गलती कर गए। अब देखते हैं टीम बी तीनों जवाब दुरुस्त देती है या कितने जवाब गलत देते हैं और कितने जवाब सही देते हैं। जी टीम बी का पहला वर्ड दिखाएं। कभी किसी ने जवाब दिया कभी कोई चूका जी जल्दी कीजिए, आपका टाइम खत्म हो रहा है। 10 9 जी बर्तन। कन्फर्म है? जी देखते हैं, इन्होंने वर्ड बोला बर्तन। क्या ये वर्ड बर्तन ही है? आपका इम्तिहान सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है, ये वर्ड बर्तन ही था। प्यारे बच्चों, जब भी खाना खाएं तो बर्तन को साफ करने की कोशिश करनी चाहिए। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, टीम बी का दूसरा वर्ड देखते हैं। किसी ने जवाब दिया भाई। कन्फर्म है आप? जी। आपस में मशवरा कर लीजिए। जी कर लिए। जी इन्होंने वर्ड बोला भाई और देखते हैं क्या वर्ड भाई है। आपका इम्तिहान आप सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, आपका दूसरा जवाब भी दुरुस्त हो चुका है, ये वर्ड भाई था। प्यारे बच्चों, हमें छोटे भाइयों और बहनों से लड़ाई नहीं करनी चाहिए। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, टीम बी का आखिरी वर्ड देखते हैं। प्यारा प्यारा ईद। जी प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, इन्होंने वर्ड बोला ईद। आइए देखते हैं कि ये वर्ड ईद ही है या नहीं। आपका इम्तिहान आपका सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, इनका तीसरा जवाब भी दुरुस्त हो चुका है और ये टीम ए से आगे निकल गए हैं पहले सेगमेंट में। प्यारे बच्चों, मुसलमान हर साल 12 रबीउल अव्वल को ईद मिलादुन नबी बहुत शौक से मनाते हैं। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, इसी के साथ हमारा ये सेगमेंट भी खत्म हुआ, जिसमें हमारी टीम बी विनर रही। अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं और सेगमेंट का नाम है सही या गलत। आपका इम्तिहान आपका इम्तिहान जी तो मेरे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन आ चुके हैं अपने सेगमेंट सही या गलत में। इस सेगमेंट में कुछ यूँ होता है प्यारे बच्चों कि मैं एक जुमला बोलूंगा और उसके आखिर में मैं बोलूंगा सही या गलत। आपको जुमला अगर सही लगता है तो आप सही बोलेंगे और अगर गलत लगता है तो आप गलत बोलेंगे। तो टीम ए का पहला जुमला, इमाम मूसा काज़िम रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश अबूआ शरीफ में हुई, सही या गलत? गलत। जी इन्होंने कहा गलत, लेकिन इनसे भी गलती हो गई है। आइए टीम बी की तरफ बढ़ते हैं और टीम बी का जुमला सुनते हैं। इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह सहाबी हैं, सही या गलत? सही। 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 आप कंफर्म है? जी। जी देखते हैं, इन्होंने बोला सही, लेकिन इनसे भी गलती हो गई है। आइए मेरे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, टीम ए के जुमले की तरफ बढ़ते हैं। मुस्तजाबुद दावत उस शख्स को कहा जाता है जिसकी दुआएं कबूल होती हैं, सही या गलत? सही। जी इन्होंने बोला सही और इनका जवाब हो चुका है दुरुस्त। आइए बढ़ते हैं टीम बी की तरफ और टीम बी का जुमला है, शाम के लोग इमाम मूसा काज़िम रहमतुल्लाह अलैह को बाबुल हवाइज यानी हाजतें पूरी होने का दरवाजा कहा करते थे, सही या गलत? सही।
انہوں نے بولا صحیح، لیکن ان کا جواب ہو چکا ہے غلط۔ عراق کے لوگ امام موسیٰ کاظم رحمۃ اللہ علیہ کو باب الحوائج یعنی حاجتیں پوری ہونے کا دروازہ کہا کرتے تھے۔ آپ سے غلطی ہو گئی ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں ٹیم اے کی طرف اور ٹیم اے کا جملہ سنتے ہیں۔ حدیث پاک میں صحابہ کرام علیہم رضوان کو ستاروں کی مانند فرمایا گیا ہے، صحیح یا غلط؟ صحیح۔ جی آپ کنفرم ہے؟ جی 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 انہوں نے بولا صحیح اور ان کا جواب ہو چکا ہے درست۔ آئیے ٹیم بی کی طرف بڑھتے ہیں اور ٹیم بی کا جملہ سنتے ہیں۔ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خالو ہیں، صحیح یا غلط؟ غلط۔ جی کنفرم ہے آپ؟ جی انہوں نے جواب دیا غلط اور ان کا جواب ہو چکا ہے درست۔ سبحان اللہ۔ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چچا ہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں ٹیم اے کے جملے کی طرف۔ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ صحابی ہیں، صحیح یا غلط؟ صحیح۔ جی انہوں نے جواب دیا صحیح اور ان کا جواب درست ہو چکا ہے۔ سبحان اللہ۔ آئیے بڑھتے ہیں ٹیم بی کے جملے کی طرف۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کو توریت شریف دی گئی، صحیح یا غلط؟ غلط۔ جی انہوں نے جواب دیا غلط اور ان کا جواب ہو چکا ہے درست۔ سبحان اللہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو توریت شریف دی گئی تھی۔ آئیے بڑھتے ہیں ٹیم اے کے جملے کی طرف۔ جہنم عذاب کی جگہ ہے، صحیح یا غلط؟ صحیح۔ جی انہوں نے جواب دیا صحیح اور ان کا جواب ہو چکا ہے درست۔ اللہ پاک ہمیں جہنم کے عذاب سے محفوظ فرمائے۔ آئیے بڑھتے ہیں ٹیم بی کے جملے کی طرف۔ مغرب کی نماز سورج ڈوبنے سے پہلے پڑھی جاتی ہے، صحیح یا غلط؟ غلط۔ غلط۔ جی انہوں نے جواب دیا غلط اور ان کا جواب ہو چکا ہے درست۔ سبحان اللہ۔ مغرب کی نماز سورج ڈوبنے کے بعد پڑھی جاتی ہے۔ جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدری چل کے ناظرین، اس سیگمنٹ میں ٹیم اے جیت گئی اور ٹیم بی تھوڑی پیچھے رہی۔ آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف اور سیگمنٹ کا نام ہے کہانی۔ آپ کا امتحان امتحان آپ کا امتحان۔ جی تو میرے بچوں اور کڈس مدری چل کے ناظرین آ چکے ہیں اپنے سیگمنٹ کہانی میں۔ اس سیگمنٹ میں آپ کو کہانی سناؤں گا اور اس کہانی کو آپ کو غور سے سننا ہے، کیونکہ کہانی ختم ہونے کے بعد میں کہانی سے ریلیٹڈ آپ سے سوالات پوچھوں گا۔ تو آپ ریڈی ہیں؟ جی جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ایک بہت ہی پیارے صحابی حضرت کعب بن زحیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعریف میں ایک قصیدہ لکھا۔ قصیدہ لکھ کر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سنایا تو پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خوش ہو کر انہیں تحفے میں اپنی مبارک چادر عطا فرمائی۔ پیارے بچوں، جب حضرت کعب بن زحیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ مقدس چادر ان کے بیٹے سے 20,000 درم چاندی کے سکوں کے بدلے خرید لی۔ پھر جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا تو تمام خلفاء میٹھی عید پر اور بقرہ عید پر وہی چادر اوڑھ کے نکلتے۔ اس کے بعد بہت سالوں تک وہ مبارک چادر اسلامی بادشاہوں کے پاس ایک مقدس تبرک کے طور پر باقی رہی۔ دیکھا پیارے بچوں، مسلمان نہ صرف نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محبت و عشق کرتے ہیں بلکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک چیزوں سے بھی دل و جان سے محبت کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مبارک امامے سے محبت کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نعلین یعنی چپل مبارک سے بھی بہت محبت کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک چادر سے بھی محبت کرتے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں بھی ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سچی اور پکی محبت نصیب فرمائے، آمین۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ تو میرے بچوں، آپ نے غور سے کہانی سنی ہوگی تو میں آپ کچھ سوالات کر سکتا ہوں آپ سے؟ جی تو میرا سوال ٹیم اے سے ہے، اس واقعے میں کتنے صحابیوں کا ذکر ہے؟ 2۔ جی اس واقعے میں 2 صحابیوں کا ذکر ہے اور ان کا جواب درست ہو چکا ہے۔ سبحان اللہ۔ جی اب میرا سوال ہے ٹیم بی سے، ان 2 صحابیوں کے نام بتائیے۔ حضرت کعب بن زحیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جی آپ نے ان 2 صحابیوں کے نام بتائے اور آپ کا جواب ہو چکا ہے درست۔ سبحان اللہ۔ جی اب میرا سوال ہے ٹیم اے سے، کون سے صحابی نے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو قصیدہ سنایا؟ حضرت کعب بن زحیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جی آپ نے حضرت کعب بن زحیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولا اور آپ کا جواب درست ہو چکا ہے۔ سبحان اللہ۔ آئیے بڑھتے ہیں ٹیم بی کے سوال کی طرف۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خوش ہو کر انہیں تحفے میں کیا چیز عطا فرمائی؟
اپنی چادر شریف. جی آپ نے بولا اپنی چادر شریف عطا فرمائی اور آپ کا جواب درست ہو چکا ہے. سبحان اللہ. آئیے بڑھتے ہیں ٹیم اے کے سوال کی طرف. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ چادر شریف کن سے خریدی تھی؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ چادر حضرت کعب بن زہیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے سے خریدی. جی آپ نے کہا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ چادر حضرت کعب بن زہیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے سے خریدی تھی اور آپ کا جواب درست ہو چکا ہے. آئیے بڑھتے ہیں ٹیم بی کی طرف. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مبارک چادر کے بدلے انہیں کتنی رقم دی تھی؟ 20,000 درہم. 20,000 درہم یعنی 20,000 چاندی کے سکوں کے بدلے خریدی تھی اور آپ کا جواب درست ہو چکا ہے. آئیے بڑھتے ہیں ٹیم اے کے سوال کی طرف. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ چادر کیوں خریدی تھی؟ آپ کا امتحان امتحان آپ کا امتحان. 5 4 3 2 1 0. جی آپ اس سوال کا جواب نہیں دے سکے تو چلے میں آپ کو اس سوال کا جواب بتا دیتا ہوں. پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی برکتیں حاصل کرنے کے لیے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ چادر خریدی تھی. آئیے بڑھتے ہیں ٹیم بی کے آخری سوال کی طرف. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد تمام خلفاء کس دن وہ چادر اوڑھتے تھے؟ میٹھی عید اور بقرعید کے دن. جی آپ نے کہا میٹھی عید اور بقر عید کے دن اور آپ کا جواب درست ہو چکا ہے. تو میرے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین اسی کے ساتھ ہمارا یہ سیگمنٹ بھی اختتام کو پہنچا. آئیے بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف اور سیگمنٹ کا نام ہے قسمت آزمائے. آپ کا امتحان امتحان آپ کا امتحان. جی تو میرے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین آ چکے ہیں اپنے سیگمنٹ قسمت آزمائے میں. اور اس سیگمنٹ میں کچھ ہوگا کہ میرے بچوں آپ کو ادھر 8 باکسز نظر آ رہے ہیں اور اس کے پیچھے ایک ورڈ ہے اور اس ورڈ کو پہچاننے کے لیے میں آپ کو 3 ہنٹس دوں گا اور اس 3 ہنٹس میں آپ کو یہ ورڈ پہچاننا ہوگا. جی تو ٹیم ہے آپ کون سا باکس چوز کریں گے؟ نمبر 6. جی نمبر 6 کی پہلی ہنٹ ہے ایک پرسنالٹی کا نام ہے جن کی بہت عزت کی جاتی ہے. دوسری ہنٹ. دوسرے ہنٹ ان کے ذریعے ہم اچھی اچھی باتیں سیکھتے ہیں. تیسری ہنٹ. جی تیسری ہنٹ یہ پرسنالٹی مدرسہ اسکول یونیورسٹی میں ہوتی ہے. استاد. جی انہوں نے بولا اس باکس کے پیچھے ورڈ استاد ہے. دیکھتے ہیں کہ اس باکس کے پیچھے ورڈ استاد ہی ہے. آپ کا امتحان امتحان آپ کا امتحان امتحان آپ کا. جی یہ ورڈ استاد ہی تھا اور آپ کا جواب ہو چکا ہے درست. جی تو میرے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین اب بڑھتے ہیں ٹیم بی کی طرف اور دیکھتے ہیں یہ کون سا باکس چوز کریں گے. جی ٹیم بی کون سا باکس چوز کریں گے آپ؟ نمبر 4. نمبر 4. جی نمبر 4 کی پہلی ہنٹ ہے ایک خاص زبان ہے دوسری. جس زبان میں بہت ساری نعتیں بھی لکھی گئی ہیں. تیسری ہند. پاکستانی قومی زبان بھی ہے. اردو. جی کنفرم ہے آپ؟ جی. انہوں نے جواب دیا ورڈ اردو. دیکھتے ہیں کہ اس باکس میں ورڈ اردو ہی ہے. آپ کا امتحان امتحان آپ کا امتحان امتحان آپ کا امتحان. جی آپ کا جواب ہو چکا ہے درست. اس باکس میں ورڈ اردو ہی ہے. سبحان اللہ. جی ٹیم اے اب آپ کون سا باکس چوز کریں گے؟ نمبر 7. ایک چیز ہے جس کا استعمال کھانے پکانے کے لیے بھی کیا جاتا ہے. دوسری ہنٹ. اس کی ایک ٹائپ ایسی ہے جسے سر کے بالوں میں لگانا پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت بھی ہے. تیل. جی آپ نے جواب دیا تیل. دیکھتے ہیں کہ اس باکس کے پیچھے ورڈ تیل ہی ہے. آپ کا امتحان امتحان پیارے پیارے. جی آپ نے جواب دیا تیل اور آپ کا جواب ہو چکا ہے درست. سبحان اللہ. جی بڑھتے ہیں ٹیم بی کی طرف اور دیکھتے ہیں یہ کون سا باکس چوز کریں گے. نمبر 5. نمبر 5 کی پہلی ہنٹ ہے یہ خاص پھل ہے جس کا ذکر قرآن پاک میں بھی ہے. دوسری ہند. جنت میں بھی وہ پھل ہوگا تیسری ہند. جس کا رنگ عام طور پر گرین ہوتا ہے. امرود. جی انہوں نے جواب دیا امرود. دیکھتے ہیں کہ اس باکس کے اندر ورڈ امرود ہی ہے. امتحان پیارے پیارے. جی نہیں اس بار آپ سے غلطی ہو گئی ہے اور اس باکس میں ورڈ امرود نہیں بلکہ انگور تھا. اللہ اکبر. آئیے بڑھتے ہیں ٹیم اے کی طرف اور دیکھتے ہیں وہ کون سا باکس چوز کریں گے. نمبر 1. نمبر 1. جی نمبر 1 کی پہلی ہنٹ ہے ایک خاص اسلامی مہینہ ہے دوسری ہنٹ. جس میں خاص عبادتیں بھی کی جاتی ہیں. تیسری ہنٹ. جس مہینے کے بعد میٹھی عید بھی آتی ہے. رمضان. جی انہوں نے جواب دیا رمضان. دیکھتے ہیں کہ اس باکس میں ورڈ رمضان ہی ہے. امتحان پیارے پیارے سیگمنٹس پیارا پیارا. جی آپ نے
जवाब दिया रमजान और आपका जवाब हो चुका है दुरूद। सुभान अल्लाह। आइए बढ़ते हैं टीम बी की तरफ और देखते हैं वो कौन सा बॉक्स चूज करेंगे। नंबर 2। कुरान पाक की एक सूरत है दूसरे जिसमें 7 आयतें हैं, तीसरे जिसका पहला लफ्ज अलहम्द है। सूरतुल फातिहा। जी देखते हैं क्या इस बॉक्स में वर्ड सूरह फातिहा ही है। आपका इम्तिहान जी आपने जवाब दिया सूरह फातिहा और आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है। सुभान अल्लाह। जी आप कौन सा बॉक्स चूज करेंगे। नंबर 8। नंबर 8। जी नंबर 8 की पहली हिंट है, एक इबादत की जगह है। दूसरी हिंट, इस जगह मुसलमानों को इबादत के लिए बुलाया जाता है। मस्जिद। आइए देखते हैं कि बॉक्स नंबर 8 में वर्ड मस्जिद है या नहीं। इम्तिहान आपका इम्तिहान जी आपने जवाब दिया मस्जिद और आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है। सुभान अल्लाह। जी टीम बी के लिए आखिरी बॉक्स बचा है नंबर 3 और नंबर 3 की पहली हिंट है, एक जन्नती सहाबी हैं। दूसरी हिंट। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के चचा हैं। तीसरी हिंट। अहद शरीफ के पास इनका मज़ार शरीफ है। हजरत अमीर हमजा रदी अल्लाह तआला अन्हु। जी इन्होंने जवाब दिया हजरत अमीर हमजा रदी अल्लाह तआला अन्हु। आइए देखते हैं कि बॉक्स नंबर 3 में वर्ड हजरत अमीर हमजा है या नहीं। आपका इम्तिहान आपका इम्तिहान जी आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है। इस बॉक्स में वर्ड हजरत अमीर हमजा रदी अल्लाह तआला अन्हु है। सुभान अल्लाह। आइए प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, इसी के साथ हमारा ये सेगमेंट भी अख्तिताम को पहुंचा। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले सेगमेंट की तरफ और सेगमेंट का नाम है पिक्चर पहचानिए। आपका इम्तिहान आपका इम्तिहान जी तो प्यारे बच्चों इस सेगमेंट में कुछ ही होता है कि आपको 9 बॉक्सेस दिखाए जाएंगे और उस 9 बॉक्सेस के पीछे एक पिक्चर होगी जो आपको मैक्सिमम 4 बॉक्सेस खुलवा के गैस करनी होगी। तो आप रेडी हैं इस सेगमेंट के लिए। जी तो बढ़ते हैं टीम ए की पिक्चर की तरफ। आपका इम्तिहान 5। जी नंबर 5 खुलवा दीजिए। आपका इम्तिहान नंबर 9। नंबर 9 भी खोल दीजिए। प्यारा प्यारा से अब कौन से बॉक्स खोलना है। नंबर 1। जी नंबर 1 भी खोल दीजिए। प्यारा प्यारा सिलसिला नंबर 4। नंबर 4 खोल दे। जी नंबर 4 खोल दीजिए। आपका कलम। जी इन्होंने बोला इस पिक्चर में कलम है, देखते हैं क्या इस पिक्चर में कलम ही है। इम्तिहान आपका इम्तिहान सुभान अल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है। इस पिक्चर में कलम ही था। प्यारे बच्चों और किड्स मदरी चैनल के नाज़रीन, कलम पेंसिल पेन वगैरह भी हमारे लिए अल्लाह पाक की बहुत बड़ी नेमत है जिनके जरिए हम बहुत सारी बातें लिखते हैं। हमें इन चीज़ों को अच्छे काम में इस्तेमाल करना चाहिए, ना इन्हें ज़ाया करना चाहिए और ना इनसे उल्टी सीधी चीज़ें लिखनी चाहिए। आइए बढ़ते हैं टीम बी की पिक्चर की तरफ। आपका नंबर 5। जी आपने बोला नंबर 5। जी नंबर 5 खोल दीजिए। इम्तिहान नंबर 7 को। जी नंबर 7 खोल दीजिए। प्यारे प्यारे सेगमेंट नंबर 4। जी नंबर 4 भी खोल दीजिए। प्यारे प्यारे नंबर 1। जी नंबर 1 भी खोल दीजिए। कभी किसी ने गिलास। जी आपने बोला गिलास, देखते हैं कि इस पिक्चर में गिलास ही है। इम्तिहान आपका इम्तिहान सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है। इस पिक्चर में गिलास ही था। यार बच्चों हमें चाहिए कि गिलास में इतना पानी निकालें कि जितना पीना हो। एक बात और, जब भी गिलास वगैरह में पानी पिए तो सांस बर्तन को मुंह से हटा कर लेनी चाहिए। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, इसी सेगमेंट के साथ हमारा प्रोग्राम भी अख्तिताम को पहुंचा। उम्मीद है आपने हमारे प्रोग्राम से बहुत सी अच्छी बातें सीखी होंगी। हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। प्यारे प्यारे सेगमेंट्स प्यारा प्यारा सिलसिला प्यारे प्यारे सेगमेंट्स प्यारा प्यारा सिलसिला कभी किसी ने जवाब दिया कभी कोई चूका आपका इम्तिहान आपका इम्तिहान